औलैंद वाली दे सहाबी हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने मैं ख्वाब दे अंदर वेखिया नबी करीम दे करीब हजरत अबू बकर सिद्दीक बैठे ने मेरे आका उमर फारूक ने आवाज़ां पे मार देने उमर मेरे कोले आ जा उमर मेरे कोले आ जाओ आप फरमाते ने मेरी आँख खुली मैनू ख्याल आया लगदा उमर दा आखिरी वेला आ गया नबी करीम उमर फारूक नु पे बुलांदे ने नौजवान इधर हजरत उमर फारूक ने ख्वाब वेख्या कि आपकी नाफ दे नीचे एक मुर्ग ने चुंझ मारी है आपने हजरत अबू बकर सिद्दीक दे घर पैगाम भेजे आओ क्योंकि सिद्दीक अकबर दा घराना ख्वाबां दी तबीर दा बड़ा माहिर है आपने पैगाम भेजिया कि मैं ख्वाब देखे आए एक मुर्ग ने मेरी नाफ दे नीचे चुंझ मारी है हजरत सिद्दीक अकबर दे घरों पैगाम आया लाजपाला जेड़ी वसीयत करनी है कर लो लगदा आखिरी वेला करीब आ गया है नौजवान हजरत उमर फारूक दा आखिरी वेला करीब आया सारी जिंदगी दुआवां करदे रहे अल्लाहुम्मा अर्जुकनी शहादतन फी सबीलिका नाले फरमाते ने वजअल मौती फी बलदी रसूलिक अर्ज करदे सन या अल्लाह मैनू शहादत दी मौत भी देवी नाले मौत मुहम्मद दे मदीना तैयबा च देवी एक दिन बेटी हजरत हफ्सा ने अर्ज की थी अबू जी नाले शहादत मंगदे हो नाले मदीने दी मौत मंगदे हो शहादत किधरे मैदान जिहाद विच आउणी है नाले शहादत भी मंगदे हो नाले मदीने दी मौत भी मंगदे हो ये दो चीज़ां कट्ठियां किवें होणगियां आपने फरमाया जेड़े रब ने मैनू मक्के तो मदीने पहुंचा दिता है और मेरे दोवें काम भी कर देवेगा नौजवान एक दिन मदीना तैयबा दी गली च गुजरे अबू लुलू फिरोज ए मजूसी अग दी पूजा करने वाला गुलाम नौजवान मदीने च चक्कियां बना के बेच दे आके कहने लगा उमर फारूक मेरा फैसला करे आज फरमा की फैसला कहने लगा मेरा मालिक मेरे को बड़े पैसे लैंदा है फरमा किन्ने पैसे लैंदा है कहने लगा 2 तिरम रोजाना लैंदा है फरमा तू बड़ा कारीगर है बड़ियां चक्कियां बना के बेचना है तू रोजाना 2 तिरम मालिक नु दे सकना है उन्हें हजरत उमर फारूक ने आखिया कहने लगा मैं तेरा इंतजाम कर लेना तू मेरा इंसाफ नहीं कीता हजरत उमर फारूक मुस्कुरा पे फरमान लगे मैनू ते गुलाम भी धमकियां ला लेंदे ने नौजवानों अगले दिन हजरत उमर फारूक नमाज पढ़ने वास्ते आए आपने जिस वेले तकबीर तहरीमा आखी ये अबू लुलू फिरोज मजूसी ने खंजर नु जहर विच डुबो के हजरत उमर फारूक दी नाफ दे नीचे मारिया उन्हें 6 बार कीते हजरत उमर फारूक नमाज पढ़दे जख्मी हो के डिग पे सहाबा नु फरमांदे ने नमाज पढ़ी जाओ जेड़े वेले नमाज पढ़ के सहाबा ने अबू लुलू नु पकड़िया उन्हें बड़े सहाबा नु शहीद कीता बड़े नु जख्मी कर दिता उन्हें जदों वेख्या मैं गिरफ्तार हो जाना है अपने आप नु खंजर मार के उन्हें खुदकुशी कर लई हजरत उमर फारूक नु घर लेके आए पेट दे अंदर बड़े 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 जख्म हो गए नौजवानों जेड़े वेले तबीब बुलाया गया उन्हें दूध पिलाया दूध आपदे जख्मां दे विचों बाहर निकल गया तबीब ने आख्या कोई इलाज नहीं मौत दा वेला करीब आ गया है इंज करो जड़ियां वसीयत करनियां कर लो नौजवानों ये आखिरी वेला करीब आया अपने बेटे अब्दुल्ला बिन अब्बास ने बुलाया अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर ने बुलाया उधरों अब्दुल्ला बिन अब्बास ने बुलाया फरमाया जल्दी जाओ जाके उम्मुल मोमिनीन मायाशा नु अर्ज करे आज ओ जड़ी नबी दे गुंबद खिजरा दे नीचे एक कबर दी जगह बच गई है अम्मा जी जे इजाजत दे ओथे उमर दी कबर नबी दे पहलू च बन जाए जेड़े वेले अब्दुल्ला बिन अब्बास आए वेख्या मायाशा वेड़े च बैठ के पईयां रोंदियां ने अर्ज कीती अम्मा जी उमर फारूक फरमांदे ने मेरी आखिरी तमन्ना है मैं अपने यार दे पहलू च दफन हो जावां अम्मा आयशा ने फरमाया जगह ते मैं अपने वास्ते रखी सी पर मैं अपने ते उमर नु तरजीह देनी आ उमर फारूक नु नबी दे गुंबद खिजरा दे साए दे नीचे दफन कीता जाए नबी दे पहलू च दफन कीता जाए नौजवानों जड़े वेले आखिरी वेला आया
آپ نے پوچھا مینوں قتل کنے کیتا ہے؟ کوئی او تے نہیں جنہیں نبی دا کلمہ پڑھے آئے ہوئے؟ عرض کیتی نہیں لجپالا ایک آگ دی پوجا کرنے والے نے تو انہوں شہید کیتا ہے۔ آپ نے فرمایا لوگوں پھر میں کامیاب ہو گیا، او ساری زندگی جڑیاں دعاواں کیتیاں، یا اللہ موت بھی شہادت دی دینی ہے، نبی دے مدینے دی موت دینی ہے۔ اللہ نے او وعدے بھی پورے کر لے، دعاواں بھی قبول ہو گئیاں۔ نوجوانوں جڑے ویلے جنازہ اٹھیا نہ کتاباں چ پڑھیا، مدینہ طیبہ دے در قیامت صغرا دا منظر ہے، لوگ انج رہے ہیں جی میں آج کملی والے دا وصال ہویا، جی میں نبی پاک دے وصال دے دنیا روئی، انج حضرت عمر فاروق دے وصال دے روئی۔ نوجوانوں میں کتابہ چ پڑھیا، جنات بھی نبی حضرت عمر فاروق دی شہادت دے روندے رہے۔ جڑے ویلے جنازہ لے کے اما عائشہ دے حجرے دے باہر آئے، دوبارہ اجازت لئی گئی۔ اما عائشہ نے اجازت دیتی، نبی پاک دے پہلو دے اندر ابو بکر صدیق دفن ہے، ابو بکر دے پہلو دے اندر عمر فاروق دفن ہے۔ میاں محمد بخش دی روح تڑپ گئی۔ آپ فرماتے نے واہ واہ پاک جناؤ دے جناؤ اے دل بر کول بسیرا جون دیاں بھی او جون اکٹھے تے مویاں بھی ایک ڈیرا۔ جوانوں آپ دے وصال دے بعد حضرت عباس نبی پاک دے چچا جی فرماندے نے ایک سال دے بعد میں اللہ دی بارگاہ چ روزانہ عرض کردا سا یا اللہ مینوں عمر فاروق دی زیارت کروا۔ آپ فرماندے نے سال دے بعد مینوں خواب وچ ملے تے میں ویکھیا مدینے دی منڈی والوں کندھے تے کپڑا رکھیا تے مدینے دی گلی چا رہے نے، مدینے دی منڈی والوں خواب چ ویکھیا تے اپنے متھے تو پسینہ صاف کر دے آ رہے۔ حضرت عباس فرماتے نے میں پوچھا عمر کی بنی تے آپ فرماتے نے سال گزر کے فوت ہویا، اج حساب کتاب پورا ہویا، اللہ دی بارگاہ چو اج حساب پورا کر کے آیا۔ تے آپ نے ارشاد فرمایا شکر ہے میرا کہ میرا رب بڑا کریم ہے، تے جے میں اپنے عملہ لہوندا تے پھر میں پھس جانا سی، شکر ہے کہ رب کریم دے نال میرا واہ پیا، اس کریم تے رحیم نے مینوں معاف کر دیتا۔ گرامی قدر حضرات، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام دے بہت جری تے نبی پاک علیہ السلام دے عظیم عاشق اور صحابی جنہاں نے اسلام نو اونچا کیتا۔ جبریل نے عرض کیتی سی یا رسول اللہ ایک اسلام نے تہاڈے جان تے رونا ہے تے ایک اسلام نے عمر دے جان تے رونا ہے۔ گرامی قدر حضرات، اللہ تعالیٰ انہاں دے درجات دی بلندی فرمائے، سانوں انہاں دی سیرت عمل دی توفیق عطا